बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको ऐसे ही खुश रखे। दोस्तों, आज हम आप लोगों के पास एक ऐसा ईमान अफरोज़ वाक़या लेकर आए हैं जो कि आपकी ज़िंदगी को तब्दील करके रख देगा और आपको मालूम हो जाएगा कि अल्लाह जो चाहता है वही होता है। ये वाक़या अमीर हमज़ा साहब ने लिखा है। उमर इब्राहिम अडेलू से मेरी पहली मुलाकात जमात इस्लामी के दफ्तर मंसूरा में हुई। सूद के इज़दाद के ज़िमन में ये मीटिंग थी। इस मीटिंग में पता चला कि उमर इब्राहिम साहब स्पेन के नौ मुस्लिम हैं और लाहौर में रिहाइश करते हैं। चुनांचे मैं चंद दिनों के बाद उनके घर में था। उमर इब्राहिम स्पेन से ताल्लुक़ रखते हैं। स्पेन, जिसे हस्पानिया भी कहा जाता है, जहां मुसलमानों ने 800 साल हुकूमत की है। उमर इब्राहिम साहब की पाकिस्तानी अहलिया मोहतरमा ने उनके अल्फाज के साथ तारुफ़ करवाया कि उमर इब्राहिम ज़ुबान के हिसाब से तो हस्पानी हैं, मगर वो अंग्रेज़ी भी मादरी ज़ुबान की तरह बोलते हैं। उमर इब्राहिम बताते हैं कि मेरे वालिद साहब ज़बरदस्त किस्म के मजहबी मसीही थे। कैथोलिक फ़िरके से उनका ताल्लुक़ था। मेरी 3 बहनें हैं, जबकि मैं अपने वालिद का वाहिद और इकलौता बेटा हूँ। वाहिद ने नज़र मान रखी थी कि मुझे पादरी बनाएंगे, मसीही दुनिया का बड़ा आलिम और प्रीसिस्ट बनाएंगे। चुनांचे मैंने होश संभालने पर मजहबी स्कूल में जाना शुरू कर दिया। वहाँ तालीम हासिल करने लग गया। 2 साल तालीम के बाद मैंने 2 साल का अरसा मसीही सूफियों की खानकाह में गुजारा। ये तसलीस और दुनिया छोड़ने का नज़रिया मुझे अच्छा नहीं लगता था। मुझे ये सारा कुछ गैर फितरी सा दिखाई देता था। मेरा जहन इससे मुतमईन नहीं था। चुनांचे मैंने अपनी ज़िंदगी के 4 साल 2 साल मसीही मदरसे में और 2 साल मसीही खानकाह में लगाने के बाद अपने वालिद से साफ़ तौर पर कह दिया कि मैं यूनिवर्सिटी के आला तालीम हासिल करना चाहता हूँ। मैं पादरी और मसीही सूफ़ी नहीं बनना चाहता। वालिद साहब मेरी ये बात सुनकर बड़े मायूस हुए, इसलिए कि मेरे बारे में उन्होंने जो ख्वाब देखा था, मेरे जवाब से वो ख्वाब चकनाचूर हो चुका था। चुनांचे मेरे वालिद साहब ने मुझे स्कूल में दाखिल करवा दिया। उसके बाद मैं स्पेन के दारुल हुकूमत मैड्रिड में यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल करने लगा। मेरी ये तालीम ज़राती मंशियात पर थी। 1984 में जब मैं यूनिवर्सिटी से फ़ारिग होने के करीब था, मेरी तालीम तकमील के आखिरी मरहले पर थी। तो इस दौरान मेरी मुलाकात अल्लाह के एक ऐसे बंदे से हुई जिसके ज़रिए अल्लाह ने मेरी ज़िंदगी बदल दी। ये बंदा बरतानिया के इलाके स्कॉटलैंड का रहने वाला था। उसने इस्लाम कबूल किया और फिर इस्लाम का दाई और मुबल्लिग बन गया। वो मैड्रिड में मुकीम थे और अहले स्पेन को इस्लाम की दावत दे रहे थे। उनका नाम अब्दुल कादिर है। उन्होंने ग्रेनाडा में भी मस्जिद बनवाई, जनूबी अफ्रीका के कैप टाउन शहर में भी मस्जिद बनवाई। दुनिया भर में मसाजिद बनवाते हैं और इस्लाम की दावत देते हैं। बस उन्होंने यूनिवर्सिटी में मुझे देखा और मैंने उनकी तरफ देखा। उन्होंने मुझे बुला लिया। बात शुरू हो गई और यूँ लगा जैसे कि बरसों की सनाशाही हो। शेख अब्दुल कादिर का जिस जगह क़याम था, मैं वहाँ जाने को उनके साथ ही चल दिया। वो नमाज़ पढ़ने लग गए। मैंने देखा तो नमाज को योगा समझा, लेकिन फिर सोचा कि ये योगा तो नहीं लगता, कोई और ही चीज़ है। बहरहाल वो जब फ़ारिग हुए तो मैंने पूछ लिया कि ये आप क्या कर रहे थे। कहने लगे, मैं मुसलमान हूँ, अल्लाह के हुजूर इबादत कर रहा था। मुझे ये सुनकर एक झटका लगा। झटका इसलिए लगा क्योंकि मेरा ख़याल तो यही था कि अरब ही मुसलमान होते हैं, यूरोप के लोग मुसलमान नहीं होते। अब यूरोप का एक बासिंदा मुसलमान है, बरतानिया के इलाके स्कॉटलैंड में पैदा होने वाला मुसलमान कैसे होगा। मेरे लिए ये बात ताज्जुब की बात थी और ये तो बहरहाल हकीकत थी कि अब्दुल कादिर साहब अब मुसलमान थे और मेरे सामने थे। मुझे कहने लगे, माबूद 3 नहीं बल्कि एक हैं, कहो और बोलो, उसका नाम अल्लाह है। और फिर वो अल्लाह अल्लाह कहने लगे। मैंने भी 3 बार अल्लाह कहना शुरू कर दिया और जैसे ही मैंने अल्लाह अल्लाह कहा कि जैसे मेरे दिल को सुकून आ गया हो, चैन आ गया हो। वो प्यास जो मुझे बचपन में थी उसका मदावा हो गया हो। शेख अब्दुल कादिर ने मज़ीद कोई बात नहीं की और मैं यहाँ से रुखसत हो गया। मेरी हालत को देखकर शायद उन्होंने मुझे इब्तिदा में इतनी ही खुराक देना मुनासिब समझा। मैं अपने किसी काम के सिलसिले में ट्यूनस गया। जब मैं अपने काम के सिलसिले में ट्यूनस गया तो मैं बड़ा परेशान था। मेरी परेशानी की कोई ख़ास वजह भी नहीं थी। मैं अपनी यूनिवर्सिटी के दोस्तों के साथ वहाँ हम दोस्त इकट्ठे खा पी रहे थे, गपशप लगा रहे थे कि अचानक अजान की आवाज़ बुलंद हुई
اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اب جب میں نے اللہ کا نام سنا تو اس نام نے میرے دل پر ایسا اثر کیا کہ میں اٹھ کھڑا ہوا۔ دوستوں نے پوچھا کدھر؟ میں نے کہا اللہ کی جانب۔ کہنے لگے یہ کیا؟ میں نے کہا اللہ بلا رہا ہے، مسلمانوں کی مسجد میں جا رہا ہوں۔ کہنے لگے وہاں تیرا کیا کام؟ کہا بس جانا ہے، وہاں مسلمان کی نماز دیکھوں گا اور پڑھوں گا۔ کہنے لگے مسلمان تجھے ماریں گے، ہو سکتا ہے قتل بھی کر دیں، یہ گاؤں ہے، لوگ بھی نہ جانے کیسے ہوں، تو ہمیں بھی مصیبت میں ڈالے گا۔ کہا کچھ نہیں ہوتا اور دوستوں کو چھوڑ کر مسجد کی طرف چلا گیا۔ وہاں لوگوں کو دیکھا کہ ہاتھ منہ دھو رہے تھے، مجھے کیا پتا وضو کس چیز کا نام ہے، چنانچہ میں نے ہاتھ منہ دھویا اور مسجد میں چلا گیا۔ صف میں کھڑا ہو کر اب میں نے اپنے ارد گرد دیکھا، جس طرح وہ لوگ کر رہے تھے اسی طرح کرنے کی کوشش کرنے لگا۔ دائیں بائیں والوں کو ہاتھ لگ جاتا، بیٹھنے لگ جاتا تو ٹانگوں کو اس کے مطابق کرنے کی کوشش کرتا تو پاؤں لگ جاتا۔ ٹیونس کی اس مسجد کے نمازی جو میرے دائیں بائیں تھے حیران تھے کہ آج کون سا نمازی آ گیا ہے۔ یہ تو اللہ کا شکر ہے کہ جوتے پہن کر نہیں گیا تھا، ورنہ نہ جانے کیا ہو جاتا۔ اب نماز ختم ہوئی تو دائیں بائیں کے نمازی میرے طرف حیرانی سے دیکھ رہے تھے، مجھ سے عربی میں بات کرنے لگے تو مجھے عربی نہیں آتی تھی۔ یوں بات آگے بڑھی اور لوگ میرے ارد گرد اکٹھا ہو گئے۔ اتنے میں امام صاحب بھی آ گئے۔ میں نے انہیں فرانسیسی زبان میں کہا کہ میں مسلمان ہوں۔ امام صاحب نے اپنے مقتدیوں کو کہا یہ کوئی نیا مسلمان ہے، اسے چھوڑ دو۔ اب میں حیران ہو رہا تھا، میں بڑا حیران تھا کہ میں نے کیا اعلان کر دیا اور کہہ دیا کہ میں مسلمان ہوں، مگر یہ میرے دل کی گواہی نہیں تھی۔ اب جب میں واپس میڈرڈ گیا تو ایئرپورٹ سے سیدھا شیخ عبد القادر کی خدمت میں پہنچ گیا۔ میں جب ان کے یہاں پہنچا تو خوبصورت اتفاق کہ وہ دروازے پر ہی کھڑے تھے۔ انہوں نے مجھے چہرے سے پہچان لیا اور کہا اندر آ جاؤ۔ مجھے اللہ سے محبت اور نماز پڑھنے کا جنون ہو گیا، تو بس میری یہی چاہت تھی کہ میں نماز پڑھنے چلا جاؤں۔ ہر وقت میرے ذہن میں یہ بات آتی تھی کہ کب ایسا وقت آئے گا جب اذان ہوگی، جب وقت ہوگا اور میں نماز پڑھنے کے لیے چلا جاؤں گا۔ دل تو یہ چاہتا تھا کہ ہر لمحہ نماز میں ہی رہوں۔ نماز اور اللہ کا ذکر یہ دن رات میرا کام تھا۔ میں نے سورہ فاتحہ بھی یاد کر لی تھی، تینوں کل اور نماز کی دعائیں بھی یاد کر لی تھیں۔ رمضان بھی آ گیا تھا۔ میڈرڈ میں واحد مسجد جو مسلمانوں کی تھی وہ بھی ایک چھوٹا سا کمرہ تھا جسے مراکش کے لوگوں نے نماز کے لیے بنایا تھا۔ میں وہاں چلا گیا اور اعلانیہ طور پر کلمہ شہادت پڑھتا رہا۔ میں اپنے شیخ عبد القادر کے ہمراہ 25 سال تک رہا، پڑھتا بھی رہا اور دین کا کام بھی کرتا رہا۔ میرے عزیز دوستو، یوں عمر ابراہیم جسے باپ پادری بنانا چاہتا تھا وہ اسلام کا داعی بن گیا۔ اس سٹوری سے، اس واقعے سے ہمیں بہت ساری باتیں سیکھنے کو ملتی ہیں اور بہت ساری باتیں ہمیں سمجھنے کو ملتی ہیں۔ ایک بات تو یہ ہے کہ جب ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے لگ جاتے ہیں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے محبت کرنے لگ جاتے ہیں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ماننے لگ جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ بھی ہمارے لیے آسانیاں پیدا کر دیتے ہیں۔ آسانیاں بانٹنا کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ اگر ہم آسانیاں بانٹیں گے تو پھر دوسرے لوگ بھی ہمارے ساتھ آسانی کریں گے۔ ہم مشکلات میں پڑ جاتے ہیں اور دوسرے احباب کو بھی، دوسرے لوگوں کو بھی مشکلات میں ڈال دیتے ہیں۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ ہمیں ایسے واقعات سے سبق حاصل کرنا چاہیے کہ ہم پیدائشی طور پر مسلمان ہیں اور ہمیں کسی مصیبت اور کسی مشکل کا بھی سامنا نہیں کرنا پڑتا۔ ایک وہ شخص جسے اس کا باپ پادری بنانا چاہتا تھا، جسے اس کا باپ عیسائیت کا مبلغ بنانا چاہتا تھا، جب اس نے اسلام قبول کیا تو اس کے لیے اتنا ہی کافی ہو گیا کہ اس کے دل نے اللہ کے لیے گواہی دی، اللہ کے نام کی گواہی دی۔ یہ ایک ایسا ایمان افروز واقعہ ہے جو کہ آپ کے ایمان کو، آپ کی دین کی محبت اور پیار کو تازہ کر دے گا۔ آپ بھی کوشش کیجئے کہ آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی محبت کو اپنے دل میں اجاگر کریں تاکہ آپ سے محبت کرنے والے لوگ بھی پیدا ہوں، کیونکہ جو بھی شخص اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے محبت کرتا ہے اللہ اس سے محبت کرتا ہے۔ دوستو، آپ کو آج کی یہ ایمان افروز ویڈیو کیسی لگی ہمیں ایک پیارا سا کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور جس کا کمنٹ سب سے اچھا ہوگا اس کے کمنٹ کو اسکرین پر دکھایا جائے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اب ملتے ہیں آپ سے ایک اور ریورٹ مسلم کی سٹوری کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔